अस्सलाम वालेकुम। शकील अवान जर्नलिस्ट ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज कबूतर बहुत सारी अहम खबरें लाया और मुझे समझ नहीं लग रही थी पहली कौन सी शुरू करूँ, लेकिन हस्बे साबिक फिर मुझे कबूतर ने याद दिलाया और आज कबूतर के लिए फिर आज एक दावत का एहतमाम मुझे करना पड़ रहा है कि मेरे मुसलसल जो मुझे रेगुलर सुनने वाले हैं उनके लिए ये खबर जो है आज फिर एक तस्दीक शुदा खबर साबित हुई, सच साबित हुई कि मैंने जब आर्मी चीफ़ की तैनाती का जो पीरियड चल रहा था और बहुत सारी पेशगोइयाँ जो थी और वो लोग कर रहे थे, उस वक्त मेरे कबूतर ने मुझे एक ख़बर दी थी कि उस वक्त के जो आर्मी चीफ़ थे जनरल बाजवा, कमर जावेद बाजवा, उनकी तोसी होने जा रही है। तो बहुत सारे मेरे दोस्तों ने उस पर मुझे कहा कि नहीं ऐसा नहीं हुआ, देखें ये आपकी ख़बर गलत साबित हुई, और मुझे उस पर उन्होंने दोस्ती के तौर पर जुर्माने का कहा और मुझ पर वो तनकीद की। लेकिन आज मैं फिर सुरखरू हुआ किस तरह कि गुज़श्ता रात साबिक़ वज़ीर आज़म शाहिद खकान अब्बासी ने एक टीवी इंटरव्यू में बरमला इस बात का इज़हार किया और इस बात को एक्सेप्ट किया कि उस वक्त जनरल बाजवा साहब तोसी मांग रहे थे या तोसी हो रही थी, और बहुत सारे जो हमारे मुस्लिम लीग नून के अरकान पार्लियामेंट थे वो उनकी तोसी चाहते थे, और तोसी का मामला जो था वो ज़ेर गौर न था, बल्कि उस पर बहुत सारे दोस्त जो थे वो हामी भर चुके थे और मैंने उसकी मुखालफत की, उन्होंने अपना बताया। तो उन्होंने एक बार फिर मेरी खबर की तस्दीक कर दी, उसको सही साबित करा दिया कि जनरल काबर जावेद बाजवा की तोसी हो रही थी। ये खबर मैंने ब्रेक की थी, मेरे कबूतर ने मुझे बताया था, लेकिन तोसी ना हुई और वो रिटायर हो गए। लेकिन आज हुक्मरान जो थे, जो पार्लियामेंट में उस वक्त फैसला सुनाने वाले या फैसला करने वाले लोग थे, आज उन्होंने तस्दीक कर दी कि वो तोसी जो है जनरल बाजवा चाहते थे या हो रही थी और ज़ेर गौर था। उन्होंने मेरी खबर की आज तस्दीक कर दी। इस पर मैं अपने कबूतर को आज शाम में फिर एक दावत करने जा रहा हूँ। लेकिन यहाँ शाहिद खकान अब्बासी साहब साबिक़ वज़ीर आज़म की जो बात हो रही है, मुझे अफसोस से कहना पड़ रहा है कि वो ख़िता पठवार और ख़िता मरी जो है पहाड़ों के वो शहज़ादे हैं और बड़ा नाम है उनका। लेकिन क्या हुआ कि आप पार्टी की पॉलिसियों पर और बिलखसूस आप मुस्लिम लीग की जो इस वक्त सरबराह बनी हैं और इस वक्त जो चीफ़ ऑर्गेनाइज़र हैं, सीनियर नायब सदर भी हैं, और जो हर पूरे मुल्क में वो दौरे कर रही हैं, मरियम नवाज़ साहिबा, उनकी पॉलिसियों पर आपने खुलकर तनकीद की। मुस्लिम लीग की बहुत सारी पॉलिसियों पर खुलकर तनकीद की, और ख़बर यह आई कि एक फ़ोन आपको लंदन से आया और आप खुद चल के लाहौर में मरियम नवाज़ साहिबा के पास गए, उनसे मुलाकात की, गिले शिकवे दूर किए। क्या ये अच्छा होता कि एक कारकुन की, और वो भी साबिक़ वज़ीर आज़म की, साबिक़ वफाकी वज़ीर की कदर ये होती कि पार्टी का सरबराह या जो भी हैं इस वक्त करता धरता मरियम नवाज़, वो आपके पास आपकी रहायशगाह पे इस्लामाबाद या मरी में आती, वो आपको मनाती, गिले शिकवे दूर होते। तो इस बात का ज़्यादा मज़ा था ना कि आप एक फ़ोन कॉल पर ख़ुद ही चल पड़े लाहौर और जाकर वहाँ पर उनको मना लिया। तो फिर आप नाराज़ हुए या वो नाराज़ हुई, कोई समझ नहीं लग रही। लेकिन आपका कद जो वैसे भी का दावर शख्सियत है, आपका कद और बढ़ जाता अगर आप उनको ये कहते कि आप मेरे घर आएंगी, मेरे घर बात होगी, बैठ के बात होगी, तो फिर हम इस पर कोई कंसेंसस करके मैं कोई बयान दूंगा या मैं फिर राज़ी हूँगा। काश ऐसा मुमकिन होता, लेकिन आपने फिर अपना कद छोटा कर दिया। आपने खुद जाकर, और पार्टी के जो इससे आप डिक्टेटरशिप भी देख लें, इससे पार्टी कारकुनों के लिए बहुत बड़ा पैगाम है कि आप समझें कि आप सिर्फ एक आवे जावे जावे वाले नाराबाज हैं। इससे ऊपर आपकी इन ख़ानदानों की के सामने कोई हैसियत नहीं। किसी का बेटा लड़ रहा है, किसी का भाई लड़ रहा है इलेक्शन, ये खुद ही हुक्मरान रहेंगे। आप सिर्फ आवे और जावे के अलावा आपकी हैसियत कुछ भी नहीं। शेख रशीद को आज ज़मानत मिल गई और उनकी रिहाई के परवाने जारी हो गए। अच्छी खबर है उनके लिए ख़ास तौर पे, क्योंकि वो अब काफ़ी हद तक हिरासत में रह के काफ़ी हद तक तंग पड़ चुके थे। लेकिन देखते हैं कि वो रिहाई के फौरी बाद फिर क्या धमाका करते हैं, क्या वो बयान देते हैं और फिर वो किस सिमत चलते हैं।
لیکن دیکھنا ہوگا کہ ان کی رائے کے بعد کیا کچھ ہونے جا رہا ہے۔ چیف الیکشن کمشنر سلطان سکندر راجہ کو آج سپریم کورٹ نے جب طلب کیا، حیران کن کے طور پر جو انہوں نے وہاں پر بیان دیا، یہ سب کے لیے بہت حیران کن ہے اور دیکھنے کی بات ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس فنڈ بھی نہیں ہے، ہم جو افسر تعیناتی کے لیے چاہتے ہیں وہ بھی نہیں مل رہے، اور اس کے علاوہ فوج بھی دستیاب نہیں، پولیس دستیاب نہیں، ہم الیکشن کیسے کرائیں؟ اور یہ گورنر اور صدر کا کام ہے الیکشن کروانا، وہ اپنا ڈیٹ دیں گے اور ہم آگے الیکشن کو ترتیب دیں گے، لیکن کیسے میں ترتیب دوں؟ میرے پاس تو کوئی شے ہی نہیں ہے۔ آج انہوں نے ہاتھ کھڑے کر دیے اور وہ پول کھول دیا جس کا حکومت کہہ رہی تھی کہ ہم ہر وقت الیکشن کے لیے تیار ہیں۔ اگر آپ تیار ہوتے تو آپ کا چیف الیکشن کمیشنر سپریم کورٹ میں اتنا بڑا بیان نہ دیتا۔ جہاں تک رہی سابق جنرل آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ ریٹائرڈ کی فون ٹیپ والی بات جو عمران خان کے حوالے سے تھی، اس پر بھی آج عمران خان صاحب نے صدر مملکت عارف علوی کو، جو سپریم کمانڈر ہے افواج پاکستان پورے کے سپریم کمانڈر ہیں، ان کو خط لکھا ہے کہ انکوائری کرائی جائے، ہونی چاہیے، بالکل ہونی چاہیے۔ ہم اس کے حامی ہیں کہ یہ انکوائری ہو، پتہ چلے کہ کون صحیح تھا یا کون غلط تھا، اس حوالے سے ضرور ہونا چاہیے۔ ہم اس بارے میں حمایت کرتے ہیں اس بات کی۔ صبح ایک خبر چلی، کبوتر لے کر آیا صبح، جو خاص طور پر اسلام آباد کے باسی اور راولپنڈی کے باسی ان کے لیے، کہ F9 پارک کے جو مجرم ہیں، بعد میں ان کو ڈکلیئر کیا گیا، پہلے کہا گیا کہ اسلام آباد کا ایک سیکٹر ہے D12 مارگلا ایونیو جو نیا بنا اس کے پاس ہے، وہاں پر گاڑیوں کو حسب سابق اپنی روٹین کی چیکنگ میں پولیس چیکنگ کر رہی تھی۔ اس دوران 2 موٹر سائیکل سوار آئے، ان کو روکا گیا، وہ رکے نہیں، وہ بھاگے، ان کا تعاقب کیا گیا اور اس دوران فائرنگ کا تبادلہ ہوا اور وہ دونوں مر گئے۔ ان کی ہلاکت کی بات پولیس نے کی۔ ٹھیک تھا، ہو سکتا تھا ایسا، ٹھیک ہے، لیکن بعد میں ہوا گیا؟ بعد میں بتایا گیا کہ F9 پارک کا جو واقعہ ہے، جس میں ایک لڑکی کو کے ساتھ ریپ کیا گیا، اس کے واقعے میں یہ دونوں ملوث تھے۔ تو کیا یہ دونوں ملوث تھے اور آپ کو پتہ تھا پولیس والوں کو؟ تو پھر کیا آپ نے خود ہی عدالت لگا کر خود ہی فیصلہ کر دیا، یا حقیقتاً آپ نے وہاں پر ایک ناکہ لگایا تھا، وہ وہاں رکے نہیں، بھاگے نہیں، بھاگ پڑے اور اتفاقاً یہ ہوا کہ وہی ملزم نکلے؟ یہ اتفاق ہے، یہاں آپ کے ہاتھ میں انصاف کا پسٹل ہے، دونوں میں سے یہ ایک بات جو ہے وہ کلیئر کرنا ہوگی۔ کیوں کہ آپ کا کام مجرم کو پکڑنا ہے پولیس کا، اور عدالت میں پیش کرنا ہے۔ عدالت کا کام ہے جو اس کو سزا دی جائے، وہ ضرور کڑی واقع سزا ہونی چاہیے تھی، لیکن یہ سزا نہیں ہے کہ آپ کے پاس یہ اختیار نہیں ہے کہ آپ خود بخود ایک فیصلہ کریں اور آپ خود ہی کسی کو آر یا پار کر دیں۔ خبریں اور بھی ہیں، لیکن میں نے ہمیشہ وی لاگ جو ہے اس کو محدود رکھا ہے، اتنا کہ آپ آسانی سے سن بھی سکیں، سمجھ بھی سکیں، کیونکہ یہ نہ صرف خبریں نہیں ہوتی، بلکہ اس میں جو بات میں کہتا ہوں، جو بات میں اب تک پہنچانا چاہتا ہوں، وہ اس خبر سے زیادہ اس بات کی اہمیت ہوتی ہے۔ اگر سمجھنا چاہیں تو، اگر بات اچھی لگے، صحیح لگے، خبر ٹھیک لگے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، کمنٹس کیجیے گا، مجھے انتظار رہے گا۔ چلتے چلتے ہمیشہ کی طرح کہوں گا، جہاں آج پٹرول بم سے لوگ بہت پریشان نظر آئے، آج کراچی کے ایک علاقے میں 6ٹی منزل سے ایک نوجوان نے بے روزگاری سے اور غربت سے تنگ آ کر چھلانگ لگا دی۔ وہ منظر میری آنکھوں سے نہیں ہٹ رہا، اور یہ رفتہ رفتہ خودکشیاں اور بہت سارے جرائم اس معاشرے میں پھیلیں گے جب تک کہ ہم مہنگائی کنٹرول نہیں کریں گے۔ جہاں تک ہو سکے ہم ویسیت عوام اپنے ارد گرد موجود جو مستحقین ہیں اس کا ضرور خیال رکھیں، اسی میں ہماری کامیابی ہے۔ اجازت دیجیے، انشاءاللہ کل نئی خبروں اور نئی بات کے ساتھ پھر حاضری ہوگی۔ اللہ حافظ۔